अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शहबाज बदर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज चेयरमैन पीटीवी नईम बुखारी की तैनाती के मुकदमे की समाअत हुई। ये समाअत चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अतर मिनल्ला ने की। अपनी इस समाअत के दौरान चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने नईम बुखारी को अगली समाअत तक के लिए, जो कि बरोज़ मंगल अगले 5 दिन बाद होनी है, उस दिन तक के लिए बतौर चेयरमैन पीटीवी काम करने से रोक दिया है। चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला के इन रिमार्क्स को लेकर मीडिया के चंद मखसूस हल्के और मखसूस सहाफ़ी अपने ट्विटर हैंडल्स पर इस अतर मिनल्ला के इस बयान को लेकर वो अजीब तरह का एक प्रोपेगेंडा करना शुरू हो चुके हैं, और वो पूरी खबर को शेयर करने के बजाय आधी खबर ही वो अवाम तक लेके आने की कोशिश कर रहे हैं। हालांकि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अतर मिनल्ला ने सिर्फ 5 दिन के लिए चेयरमैन पीटीवी नईम बुखारी को काम करने से रोका है, मगर ये मीडिया और मखसूस सहाफ़ी इस कोशिश में है कि इस चीज़ को इस तरह पोर्ट्रे किया जाए कि जैसे अतर मिनल्ला ने नईम बुखारी को बतौर चेयरमैन पीटीवी मुस्तकिल तौर पर काम करने से रोक दिया है, जबकि हकीकत में ऐसा नहीं है। शायद इन्होंने खबर को पूरी तरह पढ़ा नहीं है, या फिर उन्होंने जल्दी में, या फिर एक मखसूस बयानिया फैलाने के लिए उन्होंने इस तरह का एक नैरेटिव बनाना शुरू कर दिया है। जबकि हकीकत सिर्फ इतनी है कि अगली समाअत तक के लिए नईम बुखारी को काम करने से रोका गया, ना कि मुस्तकिल तौर पर। आज की समाअत में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने सेक्रेटरी इतलात व नशरियात की सरेआम और साफ साफ अल्फाज में सरजनश की और उनसे बार बार पूछा कि नईम बुखारी की बतौर चेयरमैन पीटीवी तैनाती करते वक्त सुप्रीम कोर्ट की उन हदायत को मद्देनज़र रखा गया था जो कि अताउल्लाह कासमी की बतौर चेयरमैन पीटीवी तैनाती के करते वक्त सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्शन जारी की थी, जिसके जवाब में सेक्रेटरी इतलात व नशरियात के वकील ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये मौक़िफ़ लिया कि अताउल्लाह कासमी की तैनाती और नईम बुखारी की तैनाती बराबर नहीं है, इन दोनों में काफ़ी फ़र्क है। साबिक़ चेयरमैन पीटीवी अताउल्लाह कासमी ने 28 करोड़ और 41 लाख का मुआवजा वसूल किया था। इसके अलावा उनकी इंटरटेनमेंट के बहुत सारे अखराजात हैं, जबकि नईम बुखारी की जो तैनाती है ये इजाज़िया है। इसमें नईम बुखारी कोई भी किसी भी तरह की तनख्वाह नहीं वसूल कर रहे और ना ही वसूल करेंगे, और इनकी इंटरटेनमेंट का जो खर्चा होता है वो भी वो अपनी जेब से अदा करते हैं। जिसके जवाब में चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अतर मिनल्ला ने जवाबन कहा कि ये मामला तनख्वाह का नहीं है या दूसरी सहूलियात लेने का नहीं है, बल्कि ये तैनाती का मामला है कि नईम बुखारी की बतौर चेयरमैन पीटीवी तैनाती खिलाफ कानून तो नहीं है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अतर मिनल्ला ने सेक्रेटरी इतलात व नशरियात के वकील से ये सवाल किया कि क्या नईम बुखारी की जब तैनाती की जा रही थी तो उस वक्त अखबार में कोई इश्तिहार दिया गया था, और नईम बुखारी की जो उम्र है वो 65 साल से ज़्यादा है, तो क्या इसके लिए वफाकी kabina ने कोई स्पेशल अप्रूवल दी है? तो ये दो सवाल थे जो कि सुप्रीम कोर्ट के कवायद व ज़वाबित के ख़िलाफ़ हैं, और नईम बुखारी की उम्र भी 65 साल से ज़्यादा है और अखबार में कोई इश्तिहार भी नहीं इस हवाले से दिया गया। तो इन दो वजूहात को बुनियाद बनाकर नईम बुखारी की बतौर चेयरमैन पीटीवी तैनाती को चैलेंज किया गया। तो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी इन्हीं दो सवालों के ऊपर समाअत की गई, और चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने इतलात व नशरियात के जो वकील थे, सेक्रेटरी इतलात व नशरियात के जो वकील थे, उनसे यही सवाल पूछे थे। जब आपने सुप्रीम कोर्ट की हदायत को चेयरमैन पीटीवी की तैनाती के हवाले से पढ़ा ही नहीं, उस समरी को कैसे आपने अप्रूव किया और फिर इस समरी को आपने वफाकी kabina तक भी भेज दिया बगैर पढ़े, जबकि ये आपकी जिम्मेदारी थी। जिसके ऊपर सेक्रेटरी इतलात व नशरियात के जो वकील हैं उन्होंने कहा कि इन दोनों का मामला मुख्तलिफ था, इसलिए नहीं इसमें नई डायरेक्शन चाहिए होती हैं, और अताउल्लाह कासमी की तैनाती बिल्कुल मुख्तलिफ थी और नईम बुखारी की तैनात बिल्कुल मुख्तलिफ है, इसलिए उस समरी को यहाँ पर लागू नहीं किया जा सकता। जिसके ऊपर चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने काफ़ी खफगी का इजहार किया, और उन्होंने कहा कि क्या आप सुप्रीम कोर्ट की मानना चाहते हैं या फिर आप अपनी तौर पर सेक्रेटरी जो इतलात व नशरियात हैं वो खुद से चेयरमैन पीटीवी को तैनात करना चाहते हैं? इस सवाल के ऊपर सेक्रेटरी इतलात व नशरियात के वकील ने मजीद कुछ जवाब दिए, जिससे इस्लामाबाद हाई कोर्ट मुतमिन नहीं था। इसी पर मजीद बात करते हुए चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अतर मिनल्ला ने कहा कि सेक्रेटरी इतलात व नशरियात की जिम्मेदारी थी, और सेक्रेटरी इतलात व नशरियात की लापरवाही की वजह से ही वफाकी kabina को भी शर्मिंदगी का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि उनकी अप्रूवल से ही ये चेयरमैन तैनाती होनी थी, मगर सेक्रेटरी इतलात व नशरियात ने उनको सही तरह गाइड नहीं किया, समरी सही तरह तैयार नहीं की, तो इसलिए आज नईम बुखारी की जो बतौर चेयरमैन पीटीवी है उनकी तैनाती को भी चैलेंज किया गया है। अगर ये मामला पहले से ठीक तरह से समरी बनाकर पेश किया जाता तो ये नौबत नहीं आती कि आज हम इस तरह समाअत कर रहे होते। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अतर मिनल्ला की जो
آج کی جو گفتگو کا محور تھے وہ حکومت نہیں تھی بلکہ سیکٹری اطلاعات و نشریات تھے، جو کہ بیوروکریسی میں آتا ہے۔ ہم نے اس سے پہلے بھی کئی ایسے واقعات میں دیکھا ہے کہ جب بھی بات بیوروکریسی کی آتی ہے تو وہاں کوئی نہ کوئی ایسا لوپ ہول چھوڑ دیا جاتا ہے جس کے بعد پھر شرمندگی کا سامنا حکومت کو کرنا پڑتا ہے، نہ کہ کسی بھی سیکٹری کو۔ بیوروکریسی کا یہ کام ہوتا ہے، یہ اپنے اپنی فیلڈ میں ماہر لوگ ہوتے ہیں جو کہ 21ویں اور 22ویں گریڈ کے یہ لوگ ہوتے ہیں کہ جو ان کی جورسڈکشن ہوتی ہے، یہ انہی سیکٹریز کا کام ہوتا ہے کہ وہ پچھلی حکومت کے فیصلے، جو قانون کیا کہتا ہے اور سپریم کورٹ کے جو فیصلے انہی کی جورسڈکشن میں آتے ہیں، اس کے حوالے سے جو موجودہ گورنمنٹ ہے ان کو پراپر طریقے سے گائیڈ کریں۔ مگر عموماً دیکھا یہ گیا ہے کہ عمران خان کی اس حکومت میں کئی بار اس حکومت کو شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا ہے، صرف اور صرف بیوروکریسی کی وجہ سے اور ان کی لاپرواہیوں کی وجہ سے۔ اور آج کی اس سماعت میں بھی جو اطہر من اللہ نے جتنی بھی سماعت کی، اس میں جتنے بھی کمنٹس کیے، جو انہوں نے اپنا ہدایت جاری کی، وہ ساری کی ساری سیکٹری اطلاعات و نشریات کے لیے تھی، اور انہوں نے خاص طور پر سیکٹری اطلاعات و نشریات کو تاکید کی کہ وہ دوبارہ وفاقی کابینہ کے پاس جائیں اور وہاں سے یہ اسمبلی کو پاس کروا کر آئیں کہ وہ نعیم بخاری کی عمر کے حوالے سے جو ریلیکسیشن دینا چاہتے ہیں تو اس کی باقاعدہ اپروول لے کر آئیں۔ اور انہوں نے اخبار میں جو اشتہار نہیں دیا اس کی وجہ انہوں نے کیا بتائی، اور نعیم بخاری کے حوالے سے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اطہر من اللہ نے ریمارکس دیا کہ نعیم بخاری ان کے لیے قابل احترام ہے، وہ یقیناً اس عہدے کے لیے موزوں ہوں گے، مگر خلاف قانون کچھ بھی نہیں کیا جا سکتا، اور نعیم بخاری بھی اس قانون کے تابع ہیں، نہ کہ قانون سے اوپر ہیں۔ تو سیکٹری اطلاعات و نشریات کو اگلے منگل تک کا ٹائم دیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہ وہ وفاقی کابینہ سے ان دونوں معاملات میں کہ اخبار میں اشتہار کیوں نہیں دیا گیا تھا، اور دوسری ان کی عمر کے حوالے سے جو ریلیکسیشن اس حکومت نے دینی ہے اس کو وہ اپروو کروا کر لے کر آئیں۔ آج کی سماج سے جو پرسیپشن ہمارے سامنے آتی ہے وہ اتنی خطرناک نہیں ہے کہ یوں لگے کہ جیسے مستقل طور پر نعیم بخاری کی تعیناتی کو روک دیا گیا یا ان کو کام کرنے سے روک دیا گیا یا ان کے عہدے سے ہٹا دیا گیا، ایسا کچھ نہیں ہے۔ یہ صرف وقتی طور پر انٹرم 5 دن کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ نے انہیں کام کرنے سے روکا ہے، نہ کہ مستقل طور پر۔ مگر میڈیا پر جس طرح پریٹینڈ کیا جا رہا ہے، ابھی کل کا جو ندیم افضل چند کا جو مستعفی ہونے کا اعلان تھا، اس کے حوالے سے بھی جو میڈیا میں خبریں چلائی جا رہی ہیں، جو ایک نیریٹو بنایا جا رہا ہے کہ شاید حکومت کے جانے کے دن آ چکے ہیں اور حکومت کے مشیر ان سے خوش نہیں ہے، حکومت کے جو بھی فیصلہ کرتی ہے اس میں کہیں نہ کوئی رکاوٹ آ جاتی ہے۔ تو اس طرح کے فیصلے دراصل ایک نیریٹو ہے، حالانکہ عموماً ایسا حکومتوں میں ہوتا ہے، کوئی وزیر مشیر استعفیٰ دیتا ہے، کسی کو عدالت کی طرف سے وقتی طور پر کام کرنے سے روکا جاتا ہے، کسی کو ہٹایا جاتا ہے، تو جب تک حکومت ہے ایسے معاملات چلتے رہتے ہیں۔ مگر اس میں سراسر جو مورد الزام ٹھہرایا گیا ہے آج کی اس سماعت میں جس شخص کو، وہ ہے سیکٹری اطلاعات و نشریات، جو کہ بیوروکریسی ہے، اور اس حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ نے نرمی کا مظاہرہ کرتے ہوئے حکومت کو مزید ٹائم دیا۔ اب دیکھتے ہیں اگلے منگل تک کیا ہوتا ہے، اور اگلے منگل تک کیا ان دونوں جو سوالات اٹھائے گئے ہیں نعیم بخاری کی تعیناتی پر، اس کے حوالے سے وفاقی کابینہ کیا فیصلہ کرتی ہے، اور اگلے منگل کو جب سیکٹری اطلاعات و نشریات کے وکیل اپنی پوری سمری دوبارہ تیار کر کے اسلام آباد ہائی کورٹ میں جمع کروائیں گے، تو تب اسلام آباد ہائی کورٹ کا اس حوالے سے رد عمل کیا ہوگا۔